अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MRK बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अहम खबरें हैं, अहम डेवलपमेंट्स हैं जो आप लोग से इसी व्लॉग में शेयर करूंगी। लेकिन वीडियो के स्टार्ट में आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें और जो वीडियोज़ देखते हैं उसको लाइक, शेयर और कॉमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक भी इन वीडियो से रिलेटेड हो सके तो शेयर कर दिया करें। अच्छा, आज के जो सबसे पहले एजेंडे पे बात करेंगे वो जो स्वात में मदीन है वहाँ पे एक वाक़या पेश आया था जो तौहीन मज़हब का, और उस हवाले से जो तहकीकाती रिपोर्ट है वो सामने आ गई है। और तहकीकाती रिपोर्ट में क्या कहा गया, क्योंकि मकामी जो सयाह था उसको मारा गया है, जो मॉब है उसकी जानिब से पुलिस थाने को भी जलाया गया है। और तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक स्वात के हिल स्टेशन मदीन में मुबैना तौहीन मज़हब के इल्ज़ाम में हजूम के तशद्दुद से जो मुलजिम के मारे जाने के वाक़ये से मुतालिक वज़ारत दाखिला का मातहत इदारे की रिपोर्ट सामने आ गई है, जिसके मुताबिक मुलजिम ने तौहीन मज़हब से बारहा इनकार किया, जबकि SHO ने की गफलत की वजह से ये वाक़या पेश आया है। रिपोर्ट के मुताबिक एक नामालूम सयाह ने मकतूल के दरवाजे के सामने बरामदे में गालिबन कुरानी जो सफ़ात हैं उसके छोटे छोटे टुकड़े करके उसको जलाकर फेंके हुए थे। इस सयाह ने होटल इंतज़ामिया को आगाह किया, जिसके बाद होटल इंतज़ामिया ने पुलिस को इत्तला दी और मुलजिम के कमरे का दरवाज़ा ज़बरदस्ती खुलवाया गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि मकतूल मुलजिम ने दरवाज़ा खोला तो लोगों से उसका सामना हुआ। इसने कुरान पाक की बेहुरमती से इनकार कर दिया। रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि मकामी पुलिस होटल पहुंची और मुलजिम को थाने ले गई। ये मेन वजह थी। इस रिपोर्ट में कहा गया कि जो SHO ने जो गलती की है वो यही की, नामालूम मकाम पे मुंतकिल करने के बजाय उन्होंने थाने ले गए डायरेक्ट इस मुलजिम को। रिपोर्ट में कहा गया कि ये वो कलीदी गलती थी, जैसे कि मैंने मेंशन किया, जो मोहलिक नताइज का बायस बनी। SHO ने रहनुमाई के लिए किसी आला अफसर से रब्ता नहीं किया, यानी वहाँ का जो मकामी जो SHO है, उस इलाके का जो SHO है मकामी इलाके का, उन्होंने आला अफसर से रब्ता नहीं किया इस हवाले से किस तरह का वाक़या पेश आया है। और उन्होंने खुद ही जो है वो इस तरह की जो मुलजिम है उसको थाने ले गए और फिर इतना बड़ा वाक़या पेश आ गया। ऐसे हालात में वहाँ से निकलना तरजीही असूल था, लेकिन SHO ने इसके बरअक्स किया। रिपोर्ट के मुताबिक थाने में पुलिस ने मुलजिम को कम से कम 30 से 40 मिनट तक हिरासत में रखा। इस हवाले से जो DPO ज़ायदुल्लाह है, उन्होंने जो बयान दिया है निजी TV चैनल को, उन्होंने कहा कि जब दौरान हिरासत मुलजिम से इब्तिदाई बयान लेने की कोशिश की गई तो उसने वहाँ भी इसरार किया कि मैंने कोई तौहीन मज़हब नहीं किया और अपने खिलाफ इल्ज़ामात मुस्तरद किए। इस दौरान हजूम थाने के बाहर इकट्ठा हो गया, क्योंकि उनको पता था कि मुलजिम यही है। अगर नामालूम मकाम पर मुंतकिल करते तो ये जो मामला है वो इतना संजीदा ना होता और इतना बड़ा नुकसान ना होता, और थाने पर धावा बोल दिया। रिपोर्ट में कहा गया कि पुलिस ने दलेरी से सूरत हाल पर काबू पाने की कोशिश की, हवाई फायरिंग की और हजूम का भी मुकाबला किया, लेकिन आला अफसरान या सियासी अमायदीन की गैर मौजूदगी के बायस बहुत देर हो चुकी थी और नतीजा नाकामी की सूरत में निकला। रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस और हजूम के दरमियान तसादुम में 11 अफराद और 5 पुलिस एहलकार जख्मी हुए। थाने में पुलिस वैन, 2 मोटरसाइकिलें और 5 गाड़ियां भी जलाई गई हैं। ये आप लोग स्क्रीन के सामने आ रही हैं। जो गाड़ियां जलाई गई हैं ये अभी भी वहीं पे पड़ी हुई हैं। वाक़ये में DSP ऑफिस और SHO क्वार्टर को भी नुकसान पहुंचा। रिपोर्ट में बताया गया एनी शाहिदीन के बयान से पता चलता है कि सीनियर अफसरान कहीं आसपास ही मौजूद थे, क्योंकि आला हुकाम को फौरन रिपोर्ट कर रहे थे, लेकिन सूरत-ए-हाल को संभालने के लिए वो कुआं पर नहीं थे। रिपोर्ट में कहा गया कि मुलजिम को निकालने की बजाय थाने ले जाना और हजूम को संभालने के लिए सीनियर अफसरान या सियासी तबके की अदम मौजूदगी का नतीजा इस वाक़ये की सूरत में निकला है। तो SHO की ये गलती थी यहाँ पे कि वो डायरेक्ट उनको थाने ले गए मुलजिम को और नामालूम मकाम पे मुंतकिल नहीं किया। आला अफसरान से उसने जो SHO था उसने कोई रब्ता नहीं किया, कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं ली और खुद ही जो उनको समझ आया उन्होंने किया, और इस तरह की जो सूरत हाल है वो पैदा हो गई। बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल थी दोनों जानिब से। अगर ये तौहीन मज़हब हुआ भी
تو قانون جو ہے اس کو ایک عام عوام کو قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے. قانون بھی موجود ہے, قانون کے اوپر آپ پریشر ڈالیں, قانون کے تھرو جو بھی سزا دلوا سکتے ہیں دلوائیں, لیکن اس طرح سے جذبات میں آ کے اور زیادہ جانوں کا نقصان کرنا, زیادہ جو مال ہے اس کا نقصان کرنا ایک غلط عمل ہے. لیکن جو پولیس افسران ہیں ان سے یہ کہوں گی, جو ایس ایچ او جیسے کہ ان سے غلطی ہوئی ہے, اپنا جو اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں اس میں مائنڈ جو ہے وہ پریزنٹ رکھا کریں, اور اس طرح کے جو واقعات ہیں ان کو اچھے طریقے سے ہولڈ کرنے کی کوشش کیا کریں, تاکہ دونوں جانب سے اگر جن سے غلطی ہوئی بھی ہے ان کو بھی سزا دلوائی جائے, اور جو موب ہے اس کو بھی سمجھایا جائے کہ جو قانون ہے وہ ہاتھ میں نہ لیا جائے, قانون سزا بہتر طریقے سے دے سکتی ہے, نہ کہ ایک عام عوام. تو خیر یہ ایک میسج دوں گی کہ جب بھی اس طرح کا کوئی واقعہ ہو, کوئی پیش آئے, اللہ نہ کرے ان فیوچر میں, تو قانون جو ہے اس کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے. ایک عام عوام سے میں اپیل کروں گی, بلکہ جو بہتر طریقہ ہے, قانونی طریقہ ہے, اس کو اپنایا جائے اور قانون کے تھرو اس جو ملزم ہے اس کو سزا دلوائی جائے. اچھا, اب بات کرتے ہیں سیکنڈ ایجنڈا کے اوپر. قومی اسمبلی اجلاس میں نامناسب الفاظ کے استعمال پر جو اپوزیشن رہنما ہیں ثناء اللہ مستی خیل, ان کی رکنیت جو ہے وہ معطل کر دی گئی ہے. اور قومی اسمبلی میں جو نازیبہ الفاظ استعمال کیے گئے ہیں بجٹ سیشن میں, اس حوالے سے جو خواتین اراکین ہیں انہوں نے اسپیکر ایاز صادق سے یہ ریکویسٹ کی کہ جو قومی اسمبلی کے اسپیکر ہیں ایاز صادق, ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ آپ جو مستی خیل ہے ثناء اللہ مستی خیل, ان کی رکنیت جتنا بھی جو بجٹ سیشن جا رہا ہے اس ٹائم اس میں معطل کر دیں. ثناء اللہ مستی خیل نے خواجہ آصف کے بارے میں کہا کہ نازیبہ الفاظ استعمال کیے. پھر اسپیکر ایاز صادق کی زیر صدارت قومی اسمبلی کا اجلاس جاری تھا, جس کے دوران سنی اتحاد کونسل کے رکن ثناء اللہ مستی خیل نے بجٹ سے متعلق تقریر کرتے ہوئے نامناسب الفاظ استعمال کیے. اپوزیشن رکن کی جانب سے نامناسب الفاظ استعمال کرنے پر پاکستان مسلم لیگ نون اور سنی اتحاد کونسل کے اراکین آپس میں الجھ بھی پڑے. اس دوران ڈپٹی اسپیکر نے اجلاس میں 15 منٹ کا جو وقفہ ہے وہ کر دیا. بعد ازاں اجلاس شروع ہوا تو حکومتی اراکین, خواتین جو اراکین تھی پارلیمنٹ نے ثناء اللہ مستی خیل کی رکنیت پورے جاری سیشن کے لیے معطل کرنے کا مطالبہ کیا. اس دوران پی ٹی آئی کے رکن پارلیمنٹ نے احتجاج کرنے والی خواتین کو منانے کی کوشش کی, جبکہ مظاہرہ کرنے والی خواتین اراکین نے ثناء اللہ مستی خیل کو معاف کرنے سے انکار کر دیا. حکومتی جو اراکین ثناء اللہ مستی خیل کو کی معطلی کے لیے نعرے بازی کرتی رہیں, جس کے بعد اسپیکر ایاز صادق نے ثناء اللہ مستی خیل کی اس سیشن کے لیے رکنیت معطل کر دی ہے. اسپیکر ایاز صادق نے کہا میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ ثناء اللہ مستی خیل کے بیان کی کیسے مذمت کروں. تو جو پارلیمنٹ کا سیشن ہے وہ فی الحال اس میں یہ جو اس ٹائم سیشن چل رہا ہے, اس پورے سیشن میں ان کی رکنیت جو ثناء اللہ مستی خیل ان کی رکنیت معطل کرتی ہے, اور بڑا اچھا کیا ہے نامناسب الفاظ استعمال کرنے پر, تاکہ آئندہ جو ہے وہ شٹ اپ کال جو ہے وقت پہ دے دینی چاہیے, تاکہ خواتین جو ہے ان کی تھوڑی رسپیکٹ کا خیال بھی رکھا جائے, اور جو پارلیمنٹ ہے اس کی بھی تقدس کا خیال رکھا جائے. خیر یہ آج کی بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس تھی جو میں نے آپ لوگوں سے شیئر کی. امید ہے کہ آپ لوگوں کو آج کا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا. پسند آئے تو کمنٹ سیکشن میں نے سٹارٹ میں بھی اس جو ویلاگ ہے اس میں آپ سے ریکویسٹ کی تھی کہ ویڈیو سے ریلیٹڈ اپنا فیڈ بیک مست دے دیا کریں, اور اس ویلاگ کا بھی مست اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کمنٹ سیکشن میں. آپ لوگوں سے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. انٹل دین اللہ حافظ.